आदाब, रोशन कश्मीर का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप और देश दुनिया की कुछ अहम और बड़ी खबरों के साथ में शारिक पीरजादा। ताज़ा तरीन तफसीलातों के लिए रोशन कश्मीर के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। आए चलते हैं खबरों की और खबरों की शुरुआत अलाइदी की पसंद रहनुमा आसिया अंद्राबी के कोर्ट फैसले से करते हैं। आसिया अंद्राबी दहशतगर्दी केस में सजा से मुतल्लिक कार्रवाई पर फैसला 17 फरवरी को होगा। दिल्ली की अदालत ने कश्मीरी अलाइदगी पसंद रहनुमा आसिया अंद्राबी और इनके दो साथियों के खिलाफ दहशतगर्दी के साजिश के मुकदमे में सजा से मुतल्लिक दलाइल सुनने के तरीकाकार पर फैसला महफूज कर लिया है। अदालत इस मामले में 17 फरवरी को हुक्म सुनाएगी। वजह है कि खुसूसी एनआईए अदालत ने 14 फरवरी 2024 को आसिया अंद्राबी, सोफी फहमीदा और निदा नसरीन को मुजरिम करार दिया था। वैदजा मुकदमा सजा की तायीन के मरहले में मुंतकल हुआ। आसिया अंद्राबी 2018 में गिरफ्तार हुई थी। एनआईए ने इनके खिलाफ रियासत के खिलाफ जंग छेड़ने, फिरका वाराना मुनाफरत फैलाने और यूएपीए के तहत दहशतगर्दाना साजिश समेत मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया था। अदालत अब यह तय करेगी कि सजा से मुतल्लिक दलाइल किस तरीके से सुने जाएंगे। मजहबी आज़ादी पर खुला हमला वंदे मातरम से मुतल्लिक MHA के फैसले पर जमीयत उलमा हिंद के सदर का रद्द-ए-अमल। जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना अरशद मदनी ने मरकजी वजारत दाखिला की जानिब से सरकारी तकरीबात में कौमी तराने से कबल वंदे मातरम से मुतल्लिक जारी हिदायत पर सख्त तनकीद करते हुए इसे मजहबी आज़ादी पर खुला हमला करार दिया। उन्होंने कहा कि यह फैसला आईनी हिंद के तहत अक़लियतों को हासिल मजहबी हुकूक के खिलाफ है। इनका कहना था कि मुसलमानों को किसी के वंदे मातरम गाने पर एतराज नहीं था, हम इसके बैज अशार में वतन को देवी के तौर पर पेश किया गया है जो तौहीद के अकीदे से मुतसद्दिम है। उन्होंने इसे आइन के आर्टिकल 25 और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के खिलाफ करार दिया। मौलाना मदनी ने मजीद कहा है कि इस तरह के इकदाम जमहूरी अक़दार, मजहबी आज़ादी और आईनी रुख को कमजोर करती है और ये हुब्बुल वतनी नहीं बल्कि ये सियासी एजेंडे की अक्कासी करती है। पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट का इमरान खान के तिब्बी मुआयने का हुक्म। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वजीर आजम इमरान खान की एक आंख की बिनाई मुतासिर होने की रिपोर्ट्स पर तिब्बी बोर्ड तश्कील देने का हुक्म दिया है। अदालत ने हिदायत किया है कि 16 फरवरी से कबल इनका तफसीली तिब्बी मुआयना करके रिपोर्ट पेश की जाए। चीफ जस्टिस यहया आफरीदी और जस्टिस शाहिद बिलाल हुसैन पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने इमरान खान की जेल में रिहायशी सहूलियात और सेहत से मुतल्लिक केस की समाअत के दौरान यह अहकामात जारी किया। अदालत ने हुकाम को यह भी हिदायत दी है कि इमरान खान को अपने बच्चों से टेलीफोन पर बात करने की इजाजत दी जाए। ट्रेड यूनियन की मुलगिर हड़ताल, मुख्तलिफ शोबों की खदमात मुतासर होने का इम्कान। मरकजी ट्रेड यूनियन के मुश्तरका फॉर्म की अपील पर मुल्क भर में आज एक रोज़ा आम हड़ताल की गई। यूनियन रहनुमाओं के मुताबिक हड़ताल मरकजी हुकूमत के मुबैना मजदूर, किसान और अवाम मुखालिफ पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाज के तौर पर की गई है। ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी अमरजीत कौर ने कहा है कि मुल्क के मुख्तलिफ रियासतों में एहतजाज और रैलियां निकाली गई, जबकि बैंक, इंश्योरेंस, डाक, ट्रांसपोर्ट, सेहत, बिजली जैसे शोबों की खदमात मुतासिर होने का इम्कान है। यूनियनों ने 4 लेबर कोड के मनसूखी ड्राफ्ट, सेट बिल और इलेक्ट्रिसिटी तरमीम बिल की वापसी समेत दीगर मुतालबात पेश किए। 33 कश्मीरी तलबा मुअत्तल नर्सिंग कोर्सेज की मंजूरी न होने पर एहतिजाज। जम्मू कश्मीर स्टूडेंट्स एसोसिएशन बोर्ड ने राजस्थान की यूनिवर्सिटी में BSc नर्सिंग कोर्स के लिए राजस्थान नर्सिंग काउंसिल और इंडियन नर्सिंग काउंसिल की लाजमी मंजूरी न होने के खिलाफ एहतिजाज करने पर 33 कश्मीरी तलबा की मुअत्तली पर शदीद तशवीश का इजहार किया। एसोसिएशन के कौमी कन्वीनर नासिर ख्वामी के मुताबिक मंजूरी न होने से 50 से जायद कश्मीरी तलबा का तालीमी मुस्तकबिल खतरे में पड़ गया है और इनकी डिग्री, रजिस्ट्रेशन और रोजगार के इम्कानात गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार है। एसोसिएशन ने जम्मू व कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला और राजस्थान के वजीर आला भजन लाल शर्मा से फौरी मुदाखलत की अपील करते हुए मुतालबा किया है कि या तो कोर्स के लिए फौरी तौर पर लाजमी मंजूरी हासिल की जाए या मुतासर तलबा को किसी दूसरे तस्लीम शुदा इदारे में बगैर तालीमी नुकसान के मुंतकिल किया जाए।
ایوان میں سوشل میڈیا پر ہتک آمیز مواد کے خلاف بحث کا فیصلہ، سخت کارروائی کا مطالبہ۔ جموں و کشمیر قانون ساز اسمبلی میں سوشل میڈیا پر عوامی نمائندوں کے خلاف ہتک آمیز اور غیر مصدقہ مواد کی اشاعت کے بڑھتے ہوئے رجحان پر سخت تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اس معاملے پر تفصیلی بحث کرانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ایوان میں مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے ارکان نے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز اور بعض آن لائن پورٹلز کی جانب سے منتخبہ نمائندوں کے خلاف مبینہ کردار کشی اور بے بنیاد الزامات کے اشاعت کو جمہوری اقدار کے لیے خطرہ قرار دیا۔ وقفہ سوالات کے دوران ارکان نے کہا کہ کچھ سوشل میڈیا ہینڈلرز اور ویب پورٹلز بغیر تصدیق کے مواد شائع کر رہے ہیں، جس سے نہ صرف عوامی نمائندوں کی سخت متاثر ہو رہی ہے بلکہ ایوان کا تقدس بھی مجروح ہو رہا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ایسے عناصر کے خلاف قانون کے مطابق سخت مؤثر کارروائی عمل میں لائی جائے۔ ڈیلی ویجرز کو فوری طور پر ریگولرائز کیا جائے۔ وحید رحمان پرب اسمبلی میں ڈیلی ویجرز کی ریگولرائزیشن کا مطالبہ اٹھاتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ برسوں سے خدمت انجام دینے والے ان ملازمین کو مزید تاخیر کے بغیر مستقل کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ڈیلی ویجرز کو کام کے وقت تو تسلیم کیا جاتا ہے مگر تنخواہ اور مستقلی کے معاملے میں نظر انداز کیا جاتا ہے، جو ناانصافی ہے۔ پورا نے بجٹ اجلاس کے دوران اس مسئلے کو فوری حل نکالنے اور باقاعدہ پالیسی بنانے پر زور دیا۔ سری نگر میں ملازمین کی مستقلی کے لیے EJAC کا دھرنا، اہل خانہ اور بچے بھی ہوئے شریک۔ امپلائیز جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے بینر تلے سینکڑوں کنٹریکچوئل اور یوم اجرت ملازمین نے شہری کشمیر پارک میں دھرنا دیا۔ مظاہرین میں ملازمین کے اہل خانہ اور بچے بھی شریک ہوئے۔ جموں کشمیر بھر میں مستقلی کا مطالبہ کیا۔ EJAC کے جنرل سیکرٹری سجاد احمد پرے نے کہا کہ بچوں کی شرکت اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ یہ جدوجہد خاندانوں، خاص طور پر نئی نسل کی تعلیم اور مستقبل پر کس قدر اثر انداز ہو رہی ہے۔ عمر صاحب کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ اس کا واحد حال یہ ہے، اس کا واحد جواب یہ ہے کہ یہاں کے عارضی ملازمین کا مستقبل جو ہے برباد ہو گیا ہے، ان کی زندگیاں برباد ہو گئی ہیں۔ آپ ان کے بچے نہیں چاہتے کہ ہمارا بھی مستقبل برباد ہو جائے، وہ اس قوم کا مستقبل ہے۔ ہم سرکار سے کہنا چاہتے ہیں جس پالیسی کا آپ نے اعلان کیا اس کو واضح کیا جائے، اور جو ہمارے خدشات ہیں، جو ہمارے تحفظات ہیں، ان کو دور کیا جائے۔ سرکار سے ہمارا مطالبہ ہے، جن بنیادوں پر، جن وعدوں کو لے کے آپ نے ووٹ لے لیا ہم سے، ان وعدوں کو عملی جمع پہنانے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ نے ریگولرشن پالیسی کا اعلان کیا ہے، اگر آپ کی نیت صاف ہے تو ریگولرشن پالیسی کو واضح کرے، ہمارے خرچات، ہمارے تحفظات کو دور کریے۔ کیا اس پالیسی میں فکسڈ پے ہے؟ کیا اس پالیسی میں وہ سارے مراد ہیں جو یہاں کے فورتھ کلاس امپلائیز لے رہے ہیں؟ کیا اس پالیسی میں جو دوران ڈیوٹی شہید ہو گئے ہیں، جو ریٹائر ہونے والے ہیں، کیا ان سب کا اس میں خیال رکھا گیا ہے؟ نہیں رکھا گیا ہے؟ کتنے فیز میں ریگولرائز کیا جائے گا؟ کیا دوسرے، اگر فیز 1 ریگولرائز ہو جاتا ہے تو دوسرے فیز میں ہمارے جو ملازمین رہ جاتے ہیں کیا ان کو منیمم ویج لداخ کے طرز پہ، دلی کے طرز پہ دیا جائے گا؟ ان سب کا ہم سرکار سے جواب چاہتے ہیں۔ سری نگر میں آشا ورکرز کا احتجاج، کم از کم اجرت قانون کے نفاذ کا مطالبہ۔ آشا ورکرز نے آج سری نگر میں کم از کم اجرت ایکٹ کے نفاذ کے مطالبے پر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے ناکافی اعزازیہ اور قانونی اجرتی تحفظ نہ ملنے پر تشویش ظاہر کی اور حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ انہیں کم از کم اجرت قانون کے دائرے میں لایا جائے۔ آشا ورکران کا کہنا تھا کہ وہ برسوں سے عوامی صحت کے شعبے میں بنیادی خدمات انجام دے رہی ہے لیکن مالی عدم تحفظ کا سامنا ہے۔ انہوں نے منصفانہ معاوضے اور ملازمت کے تحفظ کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا۔ احتجاج پرامن طور پر اختتام پذیر ہوا جبکہ موقع پر پولیس کی نفری بھی تعینات تھی۔ پن بچ ثنک تر پن عیال ثنک تر مگر کووڈس مز بچو یمو سوری عوام۔ أسۍ تم آشا ورکر یم ٹیوبرکلوسس بچاون، تم آشا ورکر یم پولیو نش بچاون، مگر سانہ خاطر تم 2000 رۄپیہِ سٲنۍ بچہ سفر گژھن، أسۍ نہ ہٮ۪کان پننٮ۪ن آج کے لیے بس اتنا ہی۔ بنے رہے تازہ ترین تفصیلات و مراسلوں، سیاسی و سماجی اقتصادی خبروں کے لیے روشن کشمیر کے ساتھ۔